नहरें हैं, दूध की, शहद की, शराब की, पानियों की नहरें। ऊपर देखेंगे तो फैले हुए दरख्त हैं और उनके झुके हुए फल हैं और ऊपर उड़ते हुए परिंदे हैं। सामने देखेंगे तो खुदाम ग़िलमान नौकर खड़े हुए हैं और दाएं बाएं देखेंगे तो जन्नत की खूबसूरत लड़कियां हैं और उनके आगे उनके चारों तरफ खुदाम नौकर। यतूफ़ु अलैहिम विल्दानुन मुख़ल्लदून बिअकवाब व अबारीक व कअसिन मिन मईन ला युसद्दऊन अन्हा व ला युनज़िफून। शराब का दौर चलेगा, 3 मजलिसें होंगी शराब की। दुनिया में शराब हराम है, जन्नत की शराब का अल्लाह खुद सुना रहा है, यशरबून मिन कासिन कान मिज़ाजुहा काफूरा। एक जन्नत का लो लेवल है जहाँ जन्नती सुराही उठाएंगे, गिलास में डालेंगे और खुद पिएंगे। ये लो लेवल जन्नत है। इससे टॉप लेवल जन्नत है जिसमें युस्क़ौन फ़ीहा कासन कान मिज़ाजुहा ज़ंजबीला, जहाँ ये खुद नहीं डालेंगे, इनको जैसे ये मुझे डाल के पिला रहा है मेरा साथी पानी, ऐसे वहाँ जन्नत के खुदाम डाल के पिलाएंगे, फरिश्ते डाल के पिलाएंगे, जन्नत की हूरें बीनियां डाल के पिलाएंगी और इनके सामने पेश करेंगी। ये उससे ऊपर का लेवल है। एक उससे भी ऊपर का लेवल है जो सबसे आला दर्जे का है, जो जन्नत के वीआईपीज़ हैं। वहाँ है वसक़ाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा, वहाँ अल्लाह उनको खुद पिला रहा होगा। पिलाने वाला अल्लाह होगा। अल्लाह, हाय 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 हाय, क्या साकी है और क्या पीने वाला है। वो क्या खुशकिस्मत औरत है जिसको अल्लाह अपने हाथ से पेश करे, वो क्या खुशकिस्मत मर्द है जिसको अल्लाह अपने हाथ से पेश करे। उसपे तो सारे थकन थकेड़े दूर हो गए, सारे दुख दरिद्र दूर हो गए, सारे गिले शकवे गम दूर हो गए। दोनों बैठे हुए और वो ला रहे हैं उनके सामने जाम भरे हुए खाली और रख रहे हैं, फाकिहतन मिम्मा यतखय्यरून, और फल ला रहे हैं बड़े खूबसूरत जन्नत के फलों की 4 सिफतें हैं। अहला मिनल असल अलियन मिनल क़बद लैसा फ़ीहा अजम अशद्दु बयादन मिनल लबन। दूध की तरह सफेद, शहद की तरह मीठे, गुठली के बगैर, छिलके के बगैर। छिलका भी कोई नहीं, चूंकि डस्टबिन को नहीं, छिलके की तसड़ी है तो छिलका है ही नहीं, ना छिलका ना गुठली। 2 चीजें बेकार हो जाती हैं खाने के दौरान फल के, एक उसका छिलका, एक उसकी गुठली। तो अल्लाह ने जन्नत के फलों पर ना छिलका बनाया है ना गुठली। केला खड़ा हुआ है, केला छिलके के बगैर खड़ा हुआ है, ना खराब होता है, ना उस पर मच्छर आता है, ना उस पर कोई बैक्टीरिया आता है, ना उस पर कोई बीमारी आती है। खड़ा हुआ है, खड़ा हुआ है। एक बद्दू कहने लगा, या रसूल अल्लाह, जन्नत में अंगूर हैं? आपने कहा है। कहने लगा, एक गुच्छा कितना बड़ा होगा? गुच्छा इतना सा होता है। आपने फरमाया, एक कौवा 1 महीना उड़ता रहे, 1 महीना, पूरा 1 महीना उड़े। 1 महीना उड़ने के बाद जहाँ कौवा खड़ा होगा वहां जाकर एक गुच्छा खत्म होगा। तो जब अंगूर का गुच्छा इतना बड़ा है तो केले के गुच्छे अल्लाह कितने बड़े बनाए। वफ़ाकिहतिन मिम्मा यतखय्यरून व लहम तैरिन मिम्मा यश्तहून। थोड़ा सा सब्र कर लो, थोड़ा सा सब्र कर लो। मेरा अल्लाह कह रहा है तुम्हारे लिए परिंदे आएंगे, भुने हुए, पके हुए। खुद परिंदे आपको घेरे में ले लेंगे, परिंदे घेरे में ले लेंगे। हर परिंदा कहेगा मुझे खाएं, कुल मिन्नी, वो कहेगा मुझे खाएं, वो कहेगा मुझे खाएं। इधर से दरियाओं से, समंदरों से, नहरों से मछलियां सर निकालेंगी। या वली अल्लाह अताकुलूनी, आप मुझे खाएंगे? मैं क्या करता हूँ, कोई बंगाली होगा तो सबसे पहले मांस खाएगा, कहेगा पहले तुझे खाऊंगा, मुर्गा बाद में खाऊंगा, पहले मौसली खाऊंगा। क्योंकि उसकी उस मछली में कांटा नहीं, उसमें मछली में बदबू होती है, उस मछली में बदबू नहीं, उसमें कांटा नहीं। फिर वो बोलती है, फिर वो मरती नहीं है, वो जिंदा है। वो कहेगी आप कैसा खाएंगे? कबाब खाएंगे, सालन खाएंगे? वो पूछेगी, मछली पूछेगी, मछली आप कैसा खाएंगे? वो कहेगा मुझे दोनों खिलाओ। तो एक कंधा ऐसे हिलाएगी तो उसमें से कबाब निकलना शुरू हो जाएगा, और दूसरा कंधा ऐसे हिलाएगी तो उसमें से सालन निकलना शुरू हो जाएगा। कहा मेरे बंदे, ये सिला है तेरा जो दुनिया में तूने हराम छोड़ा, आज खा अपने रब की तरफ से। इस खाने में न तुझे पकाना है न पेशाब है, और इस खाने को 1000 साल खा, 10,000 खा, खाने की लज्जत लेता जा, पीने की लज्जत। इधर खाओ तो पिया नहीं जाता, पियो तो खाया नहीं जाता। पानी ज्यादा पी लो तो रोटी नहीं खाई जाती, रोटी ज्यादा खा लो तो पानी नहीं पिया जाता। वहाँ दोनों गुंजाइशें मौजूद हैं। हजारों साल पीते भी जाओ, खाते भी जाओ, पीते भी जाओ, खाते भी जाओ, तो मेरा अल्लाह ना खिलाने में थकेगा ना तुम खाने में थकोगे, और हर लुक़्मे की लज्जत आला होगी। और जब तुम खाना छोड़ोगे एक डकार आएगा, हर शय हजम होकर साफ, और थोड़ा सा पसीना आएगा, हल्का सा खुशबूदार पसीना आएगा, हर शय साफ।
اور یہ تو ساری چھوٹی نعمتیں ہیں، ساری چھوٹی نعمتیں ہیں۔ سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فرشتے آ کر سلام کر رہے ہیں، غلام آ کر سلام کر رہے ہیں، آپ کو عزت دے رہے ہیں، آپ کو آنر دے رہے ہیں، سلامن سلاما سلامن سلاما۔ پھر فرشتے آ کر کہیں گے سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبی الدار، ہم آپ کو سلام کرنے آئے ہیں جو آپ نے لوٹن میں صبر کی زندگی گزاری، پردے کے ساتھ زندگی گزاری، اطاعت کے ساتھ زندگی گزاری، حرام سے بچے۔ اور فرشتوں کے سلام کا نشہ ان کو چڑھا ہوگا، کھانے سے بھی زیادہ، پینے سے بھی زیادہ، اور گھروں سے بھی زیادہ، نہروں سے بھی زیادہ، درختوں سے زیادہ، پھلوں سے بھی زیادہ۔ اسی کو بہت کچھ سمجھ رہے ہوں گے کہ ایک دم ایک دم ایک دم اچانک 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 اللہ کا عرش ایسے ہٹے گا اور اللہ خود سامنے آ کر کہے گا سلام قولا من رب الرحیم، میرے بندو تمہارا رب بھی تمہیں سلام پیش کرتا ہے، آج تمہارا رب بھی تمہیں سلام پیش کرتا ہے۔ ہائے ہائے ہائے، یہ انتہا ہوگی، انتہا۔ آنکھ اللہ کا دیدار کرے گی، وہ آنکھ جس نے حرام نہ دیکھا، وہ آنکھ جو حرام دیکھنے سے بچی، وہ آج اللہ کا دیدار کرے گی۔ وہ کان جو گانے نہ سنتا رہا، جس نے میوزک سے اپنے کانوں کو روکا، آج وہ اللہ کا کلام سنیں گے، ان کانوں میں اللہ رس گھولے گا اپنی آواز کا۔ ارے داؤد کی زبان بنانے والا خود کیسا ہوگا؟ داؤد علیہ السلام جب زبور پڑھتے تھے تو پہاڑ ایسے ایسے ہلنے لگ جاتے تھے، پہاڑ۔ تو داؤد کا بنانے والا رب جب قرآن سنائے گا تو کیا حال ہوگا؟ پھر میرے نبی نے فرمایا اللہ ایک ایک عورت اور ایک ایک مرد کا نام لے کر پوچھے گا کیا حال ہے، کیا حال ہے، کیا حال ہے، کیا حال، ایک ایک کا نام۔ ما منکم من احد الا سیحاضرہ ربہ محاضرہ، ایک ایک کا نام لے کر اللہ پوچھے کیا حال ہے، خوش ہو، راضی، خوش ہو، کوئی تکلیف تو نہیں؟ اللہ تعالیٰ کہے گا میرے بندو، پہلے سب سے ایک ایک سے نام پوچھے گا، ایک ایک، مرد عورت چھوٹا بڑا۔ پھر اللہ تعالیٰ کہے گا میرے بندو خوش ہو، راضی ہو؟ کہیں گے خوش ہیں، راضی ہیں۔ تو اللہ کہے گا میں تمہیں سب سے اعلیٰ چیز دے دوں، سب سے اعلیٰ چیز دے دوں؟ کہیں گے یا اللہ اب اس سے اعلیٰ کیا چیز ہو سکتی ہے؟ تو اللہ فرمائے گا جاؤ میں تم سے راضی ہو گیا، اب کبھی ناراض نہ ہو، میری ناراضگی کا ڈر نکال۔ تو اب یہ خوش ہو کر کہیں گے یا اللہ ہمیں تو لوٹن میں پتہ نہیں تھا تو اتنے حسن و جمال والا ہے، ہمیں ذرا اجازت تو دے ہم تمہیں ایک سجدہ کریں، ایک سجدہ، ایک سجدہ، جیسے تمہیں بغیر دیکھے کیے تھے اب تمہیں دیکھ کر سجدہ کریں۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے سبحان اللہ میرے بندو، سجدے دنیا میں تھے، ادھر تم مہمان ہو اور میں میزبان ہوں، اور مہمان سے کام نہیں لیا جاتا۔ مہمان کو تو بٹھا کے کھلایا جاتا، میں لوٹن میں پہنچا تو کھانا ہمارے لیے پہلے سے تیار ہے کہ ہم مہمان ہیں، تم میزبان ہو، تو مہمان کو تو بٹھا کے کھلایا جاتا ہے۔ تو میرا اللہ کہے گا میرے بندو دنیا میں تم غلام تھے، میں آقا تھا، تو تمہارے لیے سجدے بھی تھے، روزے بھی تھے، حلال بھی تھا، حرام بھی تھا، جائز بھی تھا، ناجائز بھی تھا۔ اب تم میرے مہمان خانے میں آ گئے ہو، اب تم میرے مہمان ہو، میں میزبان ہوں، بس اب تم تمنا کرو اور مجھ سے لیتے جاؤ، نہ تمہارے لیے نماز ہے، نہ روزہ ہے، نہ حج ہے، نہ زکوٰۃ ہے، جاؤ مزے کرو، موجیں کرو، اور ہر جمعے آ کر میرا دیدار کر لیا کرو، مجھ سے بات کر لیا کرو۔ ہاں جنت الفردوس والوں کو اللہ تعالیٰ روزانہ صبح و شام اپنا دیدار کرائے گا۔ ہاں افحسبتم انما خلقناکم عبثا، کیا تم بیکار پیدا ہوئے ہو؟ کوئی کہانی نہیں ہے موت کے بعد، ہے، میں نے تفصیل سے بتائی آپ کو کہانی۔ ہاں اس جنت تک پہنچنے کا ایک راستہ ہے، میں نے بیچ میں اشارتاً بتایا بھی تھا، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جنت کی چابی میرے ہاتھ میں، جنت کی چابی میرے ہاتھ میں، جنت کی چابی میرے ہاتھ میں ہے۔ تو اللہ کی جنت تک پہنچنے کا ایک راستہ ہے، وہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی، جو کلمے کے ساتھ اللہ نے جوڑ دیا۔ اور اللہ تعالیٰ نے معراج پہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اللہ کے نبی نے عرض کیا یا اللہ آپ نے ابراہیم علیہ السلام کو خلیل بنایا، موسیٰ علیہ السلام کو کلیم بنایا، داؤد علیہ السلام کو لوہا نرم کر کے دیا، اور موسیٰ علیہ السلام کو، سلیمان علیہ السلام کو ہوا تابع کر کے دی، اور عیسیٰ علیہ السلام کو مردے زندہ کر کے دیے، تو یا اللہ میرے لیے کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولیس قد اعطیتک افضل من ذلک کلہ، اے میرے حبیب تیرے لیے سب سے عالی شان چیز ہے۔ کہ وہ کیا ہے؟ کہ وہ یہ ہے کہ اللہ ذکرت الا ذکرت معی، قیامت تک تیرا میرا نام اکٹھا رہے گا، جدا نہیں ہو سکتا۔
تیرا میرا